इस पानी को खाने से 1 घंटा पहले इस्तेमाल कर, आपकी अकल दंग रह जाएगी। बे औलाद के लिए, जिस्म को फौलाद बनाने और ताकतवर बनाने के लिए, दिमाग को मजबूत करने के लिए, याददाश्त को सेहत और तंदुरुस्ती देने के लिए, ये है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के पास एक शख्स आता था और शायद उसकी उम्र उस वक्त 70 से ऊपर थी। सुर्ख गुलाब चेहरा उसका और बिल्कुल मजबूत और ताकतवर। मुझे याद है उसके अल्फाज आज भी। वो कहता था कि मैं सब्जी मंडी में काम करता हूँ, फलों की बोरियां 100 किलो वाली कंधे पे रख के एक इधर एक इधर और ट्रक पे लोड करता हूँ, 2-2 इसी तरह 2 उतारता हूँ। फिर कहने लगा हमारे एक बहुत बड़े ताजिर हैं, उनके 3री मंजिल पे गोदाम है और 3री मंजिल पे गोदाम पे सीढ़ियां भी बलदार सीढ़ी हैं। तो कहने लगा बलदार सीढ़ियां, मैं एक बोरी इधर 200 किलो उठा के चला जाता। और उसने जो अपनी जिंदगी, ताकत, जवानी, सेहतमंद जिंदगी का और चमकती जल्द और चमकती आंखें, उसका जो राज बताया, वो कहने लगा वो प्याज है। प्याज कौन सा? ये प्याज है जो मैं इस वक्त आपके सामने पेश कर रहा हूं। देसी प्याज है और देसी प्याज को अगर छांटी करेंगे, उसमें से छानेंगे, तो उस बोरी में से चंद आपको प्याज सफेद मिलेंगे। बैरून मुल्क में इसकी बाकायदा फार्मिंग हो रही है, लेकिन मैं देसी प्याज की बात कर रहा हूं कि देसी प्याज आपको चुनने में मिल जाते हैं। हर प्याज वाली दुकान से कहें कि हमें सफेद प्याज चाहिए, सफेद प्याज मिल जाएंगे। वो सफेद प्याज को खाने के साथ ऐसे खाता था जैसे आजकल हमारे यहाँ कोई मरगूब ग़िज़ाएं खाची जाती हैं। बहुत ज्यादा खाता था। वो कहने लगे मैंने तय किया है कि मैंने सफेद प्याज की एक बोरी खानी और मैं खा गया हूं। हर दफा कहने लगे मैंने एक से शुरू किया, आधे से शुरू किया, 2 की तरफ, फिर 3, फिर 4 और फिर 10-10, 12-12 प्याज में खा जाता था। प्याज जिंदगी में 4 चीजों के फायदे के लिए आखिरी चीज है। ये तह दर तह एक सब्जी, प्रोस्टेट के लिए, जिनके पेशाब के गदूद बढ़े हुए हो उसके लिए, और 100 साल उम्र, जवानी और जिंदगी के लिए, और खास ताकत के लिए। बहुत जबरदस्त चीज है। ऐसा जिस्म जो बिल्कुल वक्त से पहले बूढ़ा हो गया हो, वक्त से पहले कमजोर हो गया हो और वक्त से पहले अपनी ताकतों को खो चुका हो, उसके लिए। और दूसरा वो लोग जो प्रोस्टेट और पेशाब के गदूद की शिकायत करते हैं और उसके बढ़ने की वजह से उसकी तकलीफ, उसके मसाइल में बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं, उसके लिए। और अगली चीज ये है कि ये दिमाग को तरोताजा रखने के लिए, याददाश्त को मजबूत रखने के लिए और जिस्म को फौलाद बनाने के लिए। फौलाद बनाने में एक बात याद आई। मेरे पास एक मुलाकात के लिए एक बाबा जी आए, तो कहने लगे मैं रेलवे लाइन में काम करता था और वहां पत्थर डालते हैं, लाइन के इधर भी पत्थर डालते हैं। तो टोकरी में पत्थर उठा के कहने लगे मैं डालता हूँ। 60 साल के बाद रिटायर हो गया, उसके बाद मेरा कोई रोजगार नहीं था। तो कहने लगे कि मैंने अपने रोजगार के लिए फिर वहां मजदूरी की और मैं सबसे बड़ी टोकरी उठाता हूँ, अब भी सबसे बड़ी और पत्थरों की टोकरी उठाता हूँ और उठा के ऐसे डालता हूँ, पत्थर भरे हुए, कितना वजन होगा। तो मैंने उनसे पूछा कि आपकी ताकत और फिटनेस का राज क्या है? कहने लगे प्याज है, और अगर प्याज सफेद मिल जाए तो कहा कि फिर सफेद प्याज ऐसे हैं जैसे लोहे के टुकड़ों में सोने के टुकड़े। उसके अल्फाज हैं बाबा जी के। और उस वक्त भी वो 67 यानी रिटायर करने लगे, 7-8 साल उन्होंने मुझे लफ्ज कहा था, तो 70 के करीब उनकी उम्र थे। लफ्ज सुने फिर, कहा कि प्याज अगर सफेद हो तो ऐसे हैं जैसे सोने के लोहे के टुकड़ों में सोना तलाश की। बहुत कमाल चीज है। और एक अहम फायदा जो मैंने बहुत देखा वो बेऔलादी के लिए। जिन मर्दों के औलाद के निजाम में खलल है, बस इतना लफ्ज कहूंगा, और हमारे टेस्ट बताते हैं कि ये औलाद के काबिल नहीं है, उसने मैंने बहुत आजमाया है, इसके बड़े तजर्बात किए हैं। सफेद प्याज, देसी प्याज, सफेद प्याज चुनने में, छांटने में मिल जाता है। बेऔलादी में तो इतने लोगों को तजर्बाती तौर पे आजमाइश दी है, तजर्बे दिए हैं, फायदे दिए हैं, उनके नताइज मिले हैं, उनके रिजल्ट मिले हैं।
بہت زبردست میل ہے بے اولاد کے لیے، پراسٹیٹ کے لیے، پتھر اٹھانے والے بابے، اور جو ایک بوری جس نے کھائی تھی، میں کہتا ہوں آپ ایک بوری نہ کھائیں، تھوڑا کھانا شروع کر دیں، جسم کو فولاد بنانے اور طاقتور بنانے کے لیے، دماغ کو مضبوط کرنے کے لیے، یادداشت کو صحت اور تندرستی دینے کے لیے، اور طبیعت ایسی ہو جائے کہ جسم صحت مند اور طاقتور ہو جائے، اس کے لیے کیوں نہیں چاہتے؟ پہلے یہ ہوتا تھا کہ پیاز سے ہی روٹی کھا لی جاتی تھی، اور وہ جو پیاز سے روٹی کھاتے تھے وہ دنیا کے سب سے بڑے صحت مند لوگ ہوتے تھے۔ میں نے ایک شخص کو دیکھا، ایک بابا جی لاٹھی سے چلتے تھے، اور ان کے ساتھ روٹی بندھی ہوتی، ساتھ پیاز بندھا ہوا ہوتا تھا، اور پیاز سے روٹی کھا لیتے تھے، اور اس کے بعد تھوڑا سا گڑ کھا لیتے تھے، اور وہ زندگی میں بہترین صحت مند۔ میرے خیال میں اسرائیل جو ہے وہ بھی خوش ہوتا ہوگا، ایسا صحت مند آدمی، ایسا صحت مند بابا ملا۔ موت تو حقیقت ہے، لیکن وہ زندگی جس میں صحت مند زندگی ہو، تندرست زندگی ہو اور لاجواب زندگی ہو، ایسی زندگی کے لیے یہ چیزیں کتنی بڑی نعمت ہیں، ایسی زندگی کے لیے یہ چیزیں کتنی بڑی سعادت ہیں، اور ایسی زندگی کے لیے ایک بہت بڑا نعمت عظمیٰ سے کم نہیں ہے۔ آج میں کی ایک ترکیب بتاتا ہوں۔ یہ میرے پاس پیاز کا پانی میں نے نکال کے رکھا ہے، یہ پیاز کا پانی ہے، یہ نکال کے رکھا ہے، یہ دیکھیے، اس میں شہد ملاؤں گا، یہ شہد ہے میرے پاس، میں اس میں شہد ملاؤں گا۔ اچھا طریقہ میں یہ بتاؤں گا، آپ درمیانی سائز کا ایک پیاز لے لیں، یہ میں نے درمیانی سائز کا ایک پیاز لیا، اس کو کوٹ کے کچل کے اس کا پانی نکال لیں، کوٹ کے کچل کے تازہ سب کپڑے میں پانی نکال لیں، جتنا پانی ہو اتنا شہد ملا لیں اس میں۔ اب دیکھیں یہ شہد ہے، اتنا اس میں شہد ملا لیں۔ مثلا میرے پاس پانی 1 چمچ ہے پیاز کا، یا 2 چمچ ہے، یہ 1 چمچ، یہ 2 چمچ، تو میں اس میں شہد بھی اتنا ہی ملاؤں گا۔ یہ دیکھیں اس میں پانی میں یعنی پیاز کا جو ارک نکالا، ٹھیک ہے، اس میں ملاؤں گا، اس میں مکس کروں گا۔ پھر اس پانی کو کھانے سے 1 گھنٹہ پہلے استعمال کر لیں، پی لیں، چوس لیں، اور صبح شام لے لیں۔ شام دن ڈوبنے سے 1.5 گھنٹہ پہلے، 2 گھنٹے پہلے، اور صبح جو ہے وہ آپ نہار اس کو لے رہے، اس کے 1.5 گھنٹے 2 گھنٹے کے بعد آپ کھانا کھائیں۔ میں نے ابھی فی الحال اس پانی میں جو پیاز کا پانی میں نے نکالا، اس میں صرف 1 چمچ ڈالا ہے، حالانکہ پانی زیادہ ہے، جتنا پانی ہو اتنا آپ اس میں شہد ڈالیے اور اس کو پی لیں۔ بس دوا تیار ہے، نسخہ تیار ہے، اور اس کا تریاق آپ کے سامنے موجود ہے۔ جب آپ یہ پی لیں گے اور جب یہ آپ توجہ سے استعمال کر لیں گے، چند دن، چند ہفتے، مجبوراً چند مہینے، آپ اس کے نتائج، اس کے ریزلٹ پہ حیرت انگیز طور پہ حیران ہوں گے۔ آپ کی عقل دنگ رہ جائے گی کہ یہ ہے کیا؟ وہ لوگ کہاں گئے جو پیاز سے دوستی کرتے تھے، جو ہر کھانے میں پیاز استعمال کرتے تھے، کچا پیاز کھاتے تھے؟ وہ لوگ کہاں گئے جو پیاز کو اپنی آنکھوں سے ملتے تھے، ان کی آنکھوں کا نور کبھی نہیں جاتا تھا؟ وہ لوگ کہاں گئے جو پیاز کو اپنی ہر گٹھڑی میں باندھ کے رکھتے تھے؟ وہ لوگ کہاں گئے جو پیاز کو گلے میں ڈلواتے تھے؟ ہاں، اور جس شہر میں جاتے تھے اگر وہاں وبائی موسم یعنی ایسی وبائیں پھیلی ہوئی ہیں تو ان کو وبائیں نہیں لگتی تھیں۔ اور وہ لوگ کہاں گئے جو پیاز کا رس، پیاز کا استعمال، کچا پیاز استعمال کرتے تھے، یا اس کا رس یعنی اس کا پانی نکال کے شہد میں ڈال کے، اور ان کو کبھی لو نہیں لگتی تھی، کبھی گرمی نہیں لگتی تھی۔ سخت ترین گرمی، کہاں تھے اے سی، کہاں زیادہ سائے تھے، محنت ہی محنت تھی۔ پیاز گرمیوں کا ساتھی ہے، پیاز بے اولادوں کا ساتھی ہے، بے اولادوں کا ساتھی ہے۔ یہ دیکھیں یہ پیاز، یہ دیکھیے، ہمارے ہاں ایک صاحب آتے تھے، مجھ سے کہنے لگے کہ میرے اتنے بچے ہیں، اور میرے بھائی کے اتنے بچے ہیں، اور میرے ابے کے اتنے بچے، یعنی ہم اتنے بہن بھائی ہیں، تو کہا ہمارے گھر میں پیاز بہت استعمال ہوتا ہے، اور بہت استعمال ہوتا ہے۔ کہاں ہے پراسٹیٹ کے لیے پیاز ہے،
जिस्म के लिए प्यास है, जवानी ताकत के लिए प्यास है, फिटनेस के लिए प्यास है, सदाबहार जिंदगी के और सुर्ख सफेद चेहरे के लिए प्यास है। प्याज के इस्तेमाल करने वाले कहाँ गए? और अगर आपको सफेद प्याज मिल जाए, चुन के मिल जाता है, तलाश करने में मिल जाता है, देसी प्याज है, तो फिर इसके कमाल ही क्या है? फिर तो ये लोहे के टुकड़ों में सोने के टुकड़े मैंने आपके सामने रखे हैं, सोने के टुकड़े हैं। यकीन जानिए, जो बंदा सिर्फ प्याज को हाथ में दबा लेगा, हमारी तिब की साइंस में तो इसके भी बड़े कमालात हैं कि मैंने इसको दबाया हुआ है, बस इसको दबाया हुआ है, और जिनमें चंद बार इसको दबा के बैठेगा, उसका जिस्म में कभी फालिज, पैरालाइज, कभी झटके, कभी दिल के अमराज, और कभी आसाब कमजोर, और भी कभी राशा नहीं होगा। सिर्फ प्याज को दबाने से, प्याज को सूंघने से, प्याज को चबाने से, प्याज को खाने से, और प्याज का रस और शहद इस्तेमाल करें। आपकी जिंदगी में बे औलाद हो या जिस किस्म की बीमारी हो, जो मैंने चंद बीमारियां बयान की हैं, बहुत फायदेमंद है। इसको वापस अपनी जिंदगी पे लाएं, फितरत की तरफ लौट के आए। फितरत हमारी जिंदगी है, प्याज भी फितरत है, शहद भी फितरत है। कुदरत का निजाम देखें, दोनों का कुरान में तस्करा है। ये तिब्ब नबवी और जदीद साइंस से ये नबवी इलाज है। प्याज का भी कुरान में तस्करा और शहद का भी कुरान पाक में तस्करा है। अपनी नस्लों को इसका तारुफ करवाएं, अपनी नस्लों को फितरत की तरफ वापस लाएं। पूरी दुनिया की साइंस फितरत की तरफ लौट लौट के आ रही है, तो हम भी लौट के आ जाए। थक हार के ना आए, थकने से पहले आ जाए। आएंगे इंशाअल्लाह, आएंगे। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।